बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इस वक्त मैं ट्रैवल कर रहा हूँ और रास्ते में जितनी अपडेट्स हैं वो सारी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। जो खित्ते से और पाकिस्तान से खबरें मेरे पास पहुंची हैं और इसके अलावा जो इंटरनेशनल मीडिया में चीज़ें आई हैं। एक तो अरब अब इस लड़ाई में उतरने जा रहे हैं, इस किस्म के अंदेशे का इजहार किया जा रहा है। अरब ममालिक अगर इस लड़ाई में उतरते हैं तो सबसे बड़ा बेनिफिशरी होगा इसराइल। उसे फायदा होगा उस लड़ाई में जिसमें वो अकेला पड़ता जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप के लिए बड़ी मुश्किलात अमेरिका में पैदा हो चुकी हैं, नेतन्याहू के लिए बड़ी मुश्किलात पैदा हो चुकी हैं। पहली मर्तबा इसराइल को इतनी मार पड़ रही है और इतने बम इसराइल में गिर रहे हैं कि इससे पहले कभी माजी में हुआ नहीं, कभी किसी ने सोचा भी नहीं था कि इनके साथ ये होगा। अब अगर इसराइल के साथ अरब ममालिक इस लड़ाई में उतर जाते हैं तो सबसे बड़ा बेनिफिशियरी होगा इसराइल। सबसे बड़ा लूजर कौन होगा, यानी जिसको सबसे ज्यादा नुकसान होगा अगर अरब ममालिक का ईरान के साथ झगड़ा हो जाता है या वो इस लड़ाई में बराह रास्त उतर जाते हैं, तो वो ईरान के बाद पाकिस्तान होगा। देखिए, नुकसान तो सारे खित्ते का होगा ना, लेकिन पाकिस्तान को बहुत नुकसान होगा दोनों सूरतों में। नंबर एक ये कि पाकिस्तान अपने एक हमसाये से हाथ धो बैठेगा। बरादर इस्लामी मुल्क है, हमारे ईरान के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और किसी भी अरब मुल्क की सरहद बराह रास्त इस तरह से ईरान के साथ नहीं लगती जिस तरह पाकिस्तान की लगती है। पाकिस्तान एक लंबी सरहद शेयर करता है ईरान के साथ और उस सूबे की सरहद शेयर करता है ईरान के साथ जिस सूबे में हालात बहुत खराब है, जिस सूबे में आप रात के वक्त ट्रेवल नहीं कर सकते बलूचिस्तान में, उसके साथ ईरान लगता है। तो स्ट्रेटेजिकली पाकिस्तान को यह सूट नहीं करता कि ईरान जैसे मुल्क के साथ बिगाड़ पैदा कर ले, क्योंकि ये लड़ाई हमेशा तो चलनी नहीं है। अब लड़ाई का क्या नतीजा निकलेगा, या तो देखे ना टारगेट अचीव हो जाएंगे। अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसियां 18 एजेंसियों ने अमेरिकन नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी को यह लिख कर दे दिया है और वो रिपोर्ट लीक हो गई है, पब्लिक हो गई है, जिसमें यह बताया गया कि जनाब ये रिजीम चेंज नहीं हो सकता ईरान में। आप जो मर्जी कर लें, आप ईरान में रिजीम चेंज नहीं कर सकते। ये अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसियों की रिपोर्ट है। अब रिजीम चेंज तो होगा नहीं, जो भी जंग के अहदाफ है वो ये हासिल कर लेंगे अगर पाकिस्तान इस जंग में उतर जाता है। लेकिन अगर अरब उतरे तो पाकिस्तानियों को उतरना पड़ेगा। सऊदी अरब घसीट के पाकिस्तान को ले जाएगा, यूएई भी। हमने इन सारों के पैसे देने, वरना ये कहेंगे जनाब फौरी तौर पे हमारे पैसे वापस करो। तो अरबों की और ईरान की अगर लड़ाई हो जाती है तो इसराइल सबसे बड़ा बेनिफिशियरी और पाकिस्तान सबसे बड़ा इसका नुकसान उठाने वाला मुल्क बनेगा, क्योंकि एक तो हमारा हमसाया बहुत जाया हो जाएगा हमेशा के लिए, दूसरा हम इस लड़ाई के मुतहम्मिल हो नहीं सकते। तो पाकिस्तान को पूरी कोशिश करनी चाहिए, तुर्की को पूरी कोशिश करनी चाहिए और जोर लगाना चाहिए कि किसी तरह भी अरब ममालिक इस लड़ाई से बाहर रहें। ईरान ने भी हत्तुल इम्कान कोशिश की है कि ये लड़ाई ना हो। ईरान ने यह भी बताया कि हमारे पास 6 माह लड़ने की अभी सलाहियत मौजूद है। ऐसा नहीं है कि लड़ाई अभी खत्म हो जाएगी। यानी जो हिकमत अमली है ईरान की वो ये रही कि उन्होंने पहले सस्ते हथियार भेजे, यानी सस्ते मिसाइल भेजे, पुराने सेकंड जनरेशन तक के उन्होंने मिसाइल भेजे और जदीद मिसाइल उन्होंने भेजे नहीं, हाइपरसोनिक मिसाइल्स या जिन्हें जो एक्यूरेट बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं उनको ईरान ने नहीं भेजा। ईरान ने अपने पुराने मिसाइल भेजे और पुराने ड्रोन भेजे। खुदकुश ड्रोन है वो, शायद ड्रोन जैसे कहते हैं, वो खुदकुश है। यानी नॉर्मली हमने ड्रोन देखे थे ना, ड्रोन आता है ऊपर से गुजरता है, मिसाइल फेंकता है, तबाही होती है, ड्रोन चला जाता है। ऐसा नहीं है, ये ड्रोन आता है खुद ही आगे टक्कर मारता है जिस चीज में लगना होता है। तो 100% एक्यूरेसी के साथ ये आते हैं, आगे टक्कर मारते हैं और तबाही फैला देते हैं। तो ये ड्रोन का तोड़ तो कोई नहीं है अमेरिका के पास, इसराइल के पास। जो तोड़ है, अभी बीबीसी में एक और रिपोर्ट छपी हुई है, वो पैट्रियट मिसाइल है। और जो पैट्रियट का एयर डिफेंस सिस्टम है उसकी बैटरियां वहां लगी हुई है पूरे रीजन के अंदर। और पैट्रियट का एक एक मिसाइल जो है वो 4 मिलियन यानी 40 लाख अमेरिकी डॉलर का है। तो 15-20 हजार का ड्रोन गिराने के लिए ये 40 लाख अमेरिकी डॉलर जाया कर देते हैं। और 800 के करीब इंटरसेप्टर्स मार चुके हैं ये अभी तक, 800 के करीब। ये रिपोर्टें छप चुकी हैं आलमी मीडिया में। तो 800 इंटरसेप्टर्स का आपको मतलब पता है? ये जो पैट्रियट के मिसाइल हैं ये 4 मिलियन डॉलर का एक है, 800 ये मार चुके हैं। आप खुद ही कैलकुलेट कर लें कि कितना नुकसान हो गया अब तक अमेरिका को, अरब ममालिक को और इसराइल को। और ये लगातार होता चला जा रहा है, लगातार होता चला जा रहा है। तो ईरान की हिकमत अमली ये थी कि उन्होंने उन हथियारों के जरिए से जो दिफाई सलाहियत है मिसाइलों को रोकने की, वो कमजोर कर दी पूरे रीजन में। यानी अरब ममालिक में भी और इसराइल में भी अमरीकी अड्डों के पास अब वो सहूलत नहीं है जो पहले थी।
اب وہ حملوں کو روکنے کی وہ صلاحیت نہیں رکھتے. یہ بات امریکی دفاعی تجزیہ کار بھی مان رہے ہیں. ایران کے بہترین ہتھیار باقی ہیں اور ان کو روکنے کا جو انتظام تھا وہ ختم ہو گیا. جو بیریئرز تھے نا اسرائیل تک جانے کے لیے، بیریئرز اگر میں آپ کو بتاؤں تو سمپل یہ ہے کہ رستے میں رکاوٹیں تھی نا، 4-5 ملکوں کو کراس کر کے، سمندر کو کراس کر کے پھر جا کے اسرائیل آتا ہے جس میں ایرانی میزائل یا ڈرون ہٹ کرتا ہے. یہ رستے میں بہت سارے بیریئرز تھے نا، ان سب نے اپنے اپنے اڈے دیے ہوئے تھے امریکنز کو اور وہ وہاں سے روکتے تھے. اب معاملہ یہ ہے کہ وہ روکنے کی صلاحیت یا تو ختم ہو گئی یا بہت کمزور ہو گئی. تو امکانات بڑھ گئے ہیں کہ ایران کے ہتھیار یا میزائل یا ڈرونز وہ آسانی کے ساتھ اسرائیل کو ہدف بنائے. اور اب یہ ہو رہا ہے. جو انڈین صحافی وہاں سے آئے انہوں نے بتایا کہ جناب یہ تو مار رہے ہیں اسرائیلیوں کو اور اسرائیل کسی قسم کی کوریج نہیں کرنے دے رہا، وہ سزائیں دے رہے ہیں، تو 5 سال کے لیے جیل میں ڈالیں گے. اگر کسی نے اسرائیل میں تباہی دکھائی تو نیتن یاہو تباہی کو روک نہیں پا رہا لیکن تباہی کے مناظر کو روکنے کی کوشش کر رہا ہے. اب ناظرین ایک اور جو بڑا خوفناک کام ہوا، تو میں نے آپ کو بتایا نا کہ یہ بڑا خطرناک صورتحال اختیار کر جائے گا، پورا خطے کو آگ لگ جائے گی اگر عرب ممالک ایران کے ساتھ اس جنگ میں براہ راست اتر گئے تو، اور اگر پاکستان کو گھسیٹ لیا تو پاکستان کے لیے اور زیادہ بڑا پرابلم ہو جائے گا. انہوں نے ریفائنری کو اٹیک کیا، یہ اسرائیل نے اٹیک کیا ایران کے اندر، تہران ریفائنری کے اوپر اٹیک کیا. یہ 2,25,000 بیرل آئل جو ہے یہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر پیداوار تھی اس کی، اس کو آگ لگا دی. اتنی خوفناک آگ لگی ہے کہ پورے تہران کے اندر کالے بادل ہیں دھوئیں کے. تہران میں دن کے وقت رات ہوئی تھی، ہر طرف سیاہ کلر تھا. حکومت نے ایڈوائزری جاری کی کہ آپ لوگ اپنے گھروں میں رہیں، کھڑکیاں اور دروازے بند رکھیں، اس کے صحت کو نقصانات ہوں گے. وہاں پہ جو بارش ہوئی ہے وہ سیاہ رنگ کی بارش ہوئی، یعنی اس کے اندر یہ کیمیکل ہے. تو ہلال احمر نے بھی ایک پیشن گوئی کی ہے کہ یہاں تیزابی بارش ہو سکتی ہے، اس کا امکان ہے، جو جلد اور پھیپھڑوں کو شدید نقصان ہو سکتا ہے شہریوں کا. بارش کا پانی کالا ہے تو بیماریاں بہت پھیل سکتی ہیں. تو ایڈوائزری جاری کی گئی ہے جو اسرائیل نے کیا ایران میں، اور یہ آگ کے اوپر ابھی تک پراپر قابو نہیں پایا جا سکا، وہ نقصانات ابھی بھی ہو رہے ہیں. دوسری جانب جب یہ اسرائیل نے کیا ایران میں تو ایران نے اس کی ریٹیلیشن میں حیفا میں جو اسرائیلی شہر ہے وہاں پہ جو اسرائیل کی ایک ریفائنری ہے اس کو نشانہ بنا دیا. اب یہ ریفائنری بھی 2 لاکھ بیرل روزانہ ان کی پیداوار ہے، وہاں پہ انہوں نے نشانہ بنایا، وہاں سے بھی دھوئیں کے بادل اور آگ اٹھ رہی ہے. لیکن دیکھیں اسرائیل بڑا جدید ملک ہے، اس نے بڑا زبردست نظام بنایا ہوا ہے. آپ اس کی کسی بھی چیز کو تباہی کرتے ہیں تو وہ ڈیمیج کنٹرول بہت تیزی سے کرتے ہیں. اب ایران میں اتنے خوفناک حملے ہو رہے ہیں کہ ڈیمیج کنٹرول تو دور کی بات ہے، ان کی اسٹریٹجی صرف اٹیک کی ہے کہ بس حملہ کرتے جاؤ اور کسی بھی طرح کر کے دشمن کو انگیج رکھو حملوں کے ذریعے سے. تو وہ حملوں کے ذریعے سے کنٹرول کرتے ہیں. اچھا ایک چیز میں آپ کو اس میں اور بتاتا ہوں، یہ عرب ممالک نے نا کوئی ڈیٹا شیئرنگ کی ہے امریکہ کے ساتھ، ان کی اپنی انٹیلیجنس رپورٹیں بھی ہیں عرب ممالک کی. تو امریکنز کو وہ وقتاً فوقتاً کیونکہ ان کی الائی ہیں، ان کے اتحادی ہیں، تو ان کے ساتھ شیئر کرتے ہیں چیزیں. تو چند چیزیں ایسی ہیں جو اب عرب ممالک کے اندر خدشات بڑھ گئے ہیں. نمبر 1 یہ ہے کہ امریکی عہدیداروں نے جو بار بار یہ کہا نا کہ یہ ایک مذہبی جنگ ہے یا اسلام کے خلاف جنگ ہے، اس پہ نا عوام کے اندر رد عمل بڑا obvious ہے، وہ پیدا ہوگا. نمبر 2 اگر یہ جنگ بڑی لمبی چل جاتی ہے نا تو اس سے معیشت کو وہ ڈبو دے گی، بڑا نقصان معیشت کا بھی ہو جائے گا. عوام میں رائے بن رہی ہے کہ امریکی بیسز، یہ عرب عوام کے اندر یہ رائے بن رہی ہے، عرب عوام یہ سوچنا شروع ہو گئے ہیں کہ جو امریکہ کی بیسز ہیں ان کا ہمیں فائدہ نہیں ہے، ان کا ہمیں نقصان ہے، وہ ہمیں تحفظ نہیں دے رہی بلکہ ہمارے لیے وہ خطرہ بن رہی ہیں. اور ایک اور چیز جو ہونے جا رہی ہے، یہ ابھی بحرین سے یہ اٹیک ہوا تھا، غالباً اسرائیل نے یہ اٹیک کیا ہے. ایران میں پینے کے صاف پانی کے اوپر اٹیک کیا گیا کہ لوگوں کو پینے کا صاف پانی نہ ملے، اور جہاں سے پانی کی ترسیل کا پورا نظام ہے اس کے اوپر اٹیک کیا گیا تاکہ لوگ سفر کریں.